अपने दोनों हाथ इससे छुड़ाते हुए बोली, लेकिन गाजी ने इसके दोनों हाथ जकड़ लिए और खुद अर्ज के बेहद करीब हुआ कि इसकी आंखें हैरत के बाइस खिल गई। ये क्या कर रहे हैं? प्लीज छोड़ी, हम किचन में हैं। चुप, तुम्हारी आवाज बिल्कुल ना आए। वो इसकी गर्दन पर झुका और वहां पर अपना लम्स छोड़ने लगा। अर्ज का चेहरा शर्म से सुर्ख पड़ गया। मेरा ये लम्स तुम्हें याद दिलाता रहेगा कि तुम सिर्फ मेरी हो। गाजी ने इसकी बनाई हुई काफी मजे से पी। बहुत शुक्रिया इस मजेदार सी काफी के लिए, और अलिफ इसका माथा चूमता हुआ बाहर की जानिब चल दिया। अर्ज में और आपके डैड 2 दिन बाद उम्रा के लिए जा रहे हैं। अभी थोड़ी देर पहले हमारी सेंस कंफर्म हुई है। सच मामा, ये तो बहुत खुशी की बात है, लेकिन मैं आप दोनों के बगैर कैसे रहूंगी? इसने उदासी से कहा। परेशान ना हो गाजी, है ना आपके साथ किया हुआ। मुमानी जान कहाँ जा रही हैं अब? गाजी ने उनकी आखिरी बात सुनते पूछा। जी गाजी बेटा, मैं और आपके मामू उम्रा के लिए जा रहे हैं। माशाअल्लाह, ये सादत सबको नसीब हो। अमीन। अब अर्ज हमारे जाने से परेशान हो रही है। इसमें परेशानी वाली कोई बात नहीं है। आप एक नेक मकसद के लिए जा रहे हैं। आपका ये सफर इंतहाई खुशगवार गुजरे। अर्ज की फिक्र न करें, इसे तो आदत है छोटी छोटी बातों पर परेशान हो जाती है। अर्ज, आप खुशी खुशी मामू मुमानी को जाने की इजाजत दो। गाजी में उन्हें जाने से रोक नहीं रही, बस उदास हो जाऊंगी मामा और डैड के जाने से। दोनों अपना बहुत ज्यादा ख्याल रखना और बिल्कुल भी लड़ाई झगड़ा मत करना। आलिया बेगम ने उन्हें नसीहत की। आंटी, आप फिक्र न करें, मैं उनके साथ ही रहूंगी, सुहा ने मुस्कुराते हुए कहा। गुड़िया, क्या तुम्हें कबाब में हड्डी बनना पसंद है? गाजी ने हंसते हुए कहा। मैं शुरू से ही बड़ी बनकर अब दोनों के दरमियान हूँ। ये तो सही कहा। एक बार रुखसती हो जाने दो, तुम्हें तो अपनी हार्ट बीट के पास भी भटकने नहीं दूंगा। चुल्लू बच्चों, बहस खत्म करो, अपना ख्याल रखना सब। अर्ज आलिया बेगम के गिले लगकर रोने लगी। चुप कर जाओ मेरी जान, बस कुछ दिन ही तो हैं, फिर मैं और आपके डैड जल्दी से अपनी प्रिंसेस के पास वापस आ जाएंगे। इसी वक्त अहमद खान ने अर्ज का हाथ पकड़कर गाजियान के हाथों में थमा दिया। बेटा, मैं अपनी जिंदगी आपके हवाले करके जा रहा हूँ। मेरी प्रिंसेस को कभी कोई तकलीफ मत पहुँचाना। हमेशा एक दूसरे का साथ निभाना चाहिए, हालात कैसे ही क्यों ना हो। मामू जान, आप बिल्कुल फिक्र मत करें, मैं अर्ज का ख्याल अपनी जान से बढ़कर रखूंगा। अहमद खान और आलिया शाह ने जाते वक्त एक नजर अपने हंसते मुस्कुराते बच्चों पर डाली, जो अब भी किसी बात पर एक दूसरे से लड़ रहे थे। सुहा, मैं तो अभी से उदास हो गई हूँ। एयरपोर्ट से वापस आए उन्हें कुछ देर ही हुई थी। अर्ज, उदास मत हो, अंकल आंटी जल्द वापस आ जाएंगे। गाजी भाई कहाँ है? नजर नहीं आ रहे। वो किसी काम से गए हैं। आजा टीवी पर एक उंदरस्तंग शो शुरू होने वाला है, मिलकर वो देखते हैं, इससे तुम्हारा मूड भी बेहतर हो जाएगा। सोहा ने इसकी उदासी दूर करने के लिए कहा। यार सच में ये शो तो बहुत फनी है, हंस हंस कर मेरे पेट में दर्द होने लगा है। अर्ज शो देखते हो शुद्ध हुए, हंस हंस कर लूटपोट हो रही थी। शो तो बहुत अच्छा था, बड़ा मजा आया देखकर। सोहा ने चैनल चेंज किया। इसी वक्त न्यूज चैनल पर यह खबर नशर हो रही थी कि लाहौर से सऊदीया जाने वाला जहाज बुरी तरह से तबाह हो गया। मुसाफिरों की हालत तशवीशनाक है। जहाज इतनी बुरी तरह से तबाह हुआ है कि किसी के बचने की कोई उम्मीद नहीं। ये न्यूज सुनकर वो दोनों शौक हो गई। इसी वक्त गाजी हाला में दाखिल हुआ। हार्ट बीट गुड़िया, मैं अब दोनों के लिए एक गुड न्यूज लाया हूँ। रहने दो, मैं खुद ही बता देता हूँ। मेरा इंटरव्यू क्लियर हो गया और हफ्ते बाद मैं ट्रेन पर जाऊंगा। है ना बहुत अच्छी खबर? वो ध्यान में बोल रहा था। जैसे ही उसकी नजर उन दोनों पर पड़ी, क्या हुआ? अब दोनों को उनके तासुरात देखकर इसे किसी अनहोनी का एहसास हुआ। गाजी भाई। सोहान उनका नाम लेते ही रोने लगी। गुड़िया क्या हुआ है? कुछ तो बोलो भाई। अंकल और आंटी जिस जहाज में गए थे वो क्रैश हो गया। इस खबर ने इसके औसान खता कर दिए। अस्पताल पहुंचकर जो खबर इसने सुनी वो निढाल होकर बेंच पर बैठ गया। इसके जान से प्यारे मामू और मुमानी जान आज अल्लाह को प्यारे हो गए। उनके घर की खुशियों को किसी की नजर लग गई। गाजी किस तरह घर पहुंचा इसे कोई होश न रहा। कौन कौन उसके पास आए इसे तसल्ली दिलासा दे रहे थे। वो जब्त की इंतहा पर था, आंसू अंदर ही अंदर गिर रहे थे, दिल गम से फट रहा था। तभी इसे सोहान की आवाज सुनाई दी। गाजी भाई देखें अर्ज को क्या हो गया है। अर्ज बिल्कुल खामोश हो गई है। ये रो भी नहीं रही, वो जो अंदर ही अंदर किट रहा था। अर्ज को खींचे रोने लगा। हार्ट बीट, तुमने सुना मामू मुमानी जान हमें छोड़कर चले गए हैं।
کیا ہو گیا ہے آپ کو غازی؟ یہ کیا کہہ رہے ہیں؟ موم ڈیڈ عمرے پر گئے ہیں، کچھ دنوں میں واپس آ جائیں گے۔ ارج حقیقت قبول نہیں کر پا رہی تھی، ایک جامد چپ تھی جو اس کے ہونٹوں سے چپک گئی۔ ارج ابھی تم نے نیوز سنی تھا، وہ جس جہاز میں گئے وہ کریش ہو گیا، مامو ممانی اب اس دنیا میں نہیں رہے، اس نے کہا۔ غازی وہ ایسا کیسے کر سکتے ہیں؟ انہیں پتہ بھی ہے میں ان کے بغیر نہیں رہ سکتی، پھر وہ کیسے مجھے چھوڑ کر جا سکتے ہیں؟ چلے گئے ہیں وہ ہمیں چھوڑ کر، مان لو اس بات کو۔ غازی کیا سچ میں وہ ہمیں چھوڑ گئے؟ اس نے اپنا سر ہاں میں ہلایا۔ مام ڈیڈ آپ ایسے نہیں کر سکتے۔ وہ جو رونا شروع ہوئی تو ہر آنکھ میں آنسو لا گئی۔ یہ سب اتنا جان لیوا تھا کہ وہ ہوش و ہوش سے بیگانہ ہو گئی۔ احمد خان اور عالیہ بیگم کو گزرے 1 ہفتہ ہو گیا تھا۔ وقت پر زخم کا مرہم ہوتا ہے۔ ان کے جانے کے بعد غازی نے کسی حد تک خود کو سنبھال لیا تھا، لیکن اس دہلا دینے والے حادثے کے بعد ارج کمرے میں بند ہو کر رہ گئی تھی۔ اس کا غم اتنا بڑا تھا کہ قطرے قطرے آنسو بما وقت اس کی آنکھوں سے بہتے رہتے۔ ہارٹ بیٹ 1 ہفتے سے تم اس کمرے میں بند ہو۔ رو مت، مامو ممانی کی مغفرت کے لیے دعا کرو، جو جاتے ہیں واپس نہیں آتے۔ بے شک ہر روح کو موت کا مزہ چکھنا ہے، پھر تم ہماری طرف لوٹائے جاؤ گے۔ ہر جان نے موت کا مزہ چکھنا ہے اور تمہیں قیامت کے دن تمہارے پورے بدلے ملیں گے۔ جس کو آگ سے بچا لیا گیا اور جنت میں داخل کر دیا گیا وہ یقیناً کامیاب ہو گیا۔ دنیا کی زندگی دھوکے کے سامان کے سوا کچھ نہیں۔ غازی میں کیا کروں، مجھے ان کے بغیر رہنا نہیں آتا، ایسا لگتا ہے زندگی رک سی گئی ہے۔ ہارٹ بیٹ جب تم روتی ہو تو یہاں تکلیف ہوتی ہے، اس نے اپنے دل کی طرف اشارہ کرتے کہا۔ غازی نے اشارہ کرتے کہا۔ غازی نے اس کے آنسو پونچھے۔ آج میں نے اپنی ہارٹ بیٹ کے لیے اپنے ہاتھوں سے کھانا بنایا ہے، آؤ مل کر کھاتے ہیں اور بتانا کہ تمہارا شوہر اس امتحان میں کامیاب ہوا بھی ہے۔ میرا دل نہیں کر رہا ابھی کھانے کو، دل نہیں بھی کر رہا تب بھی تمہیں کھانا پڑے گا۔ غازی زبردستی اس کا ہاتھ پکڑ کر اسے ڈائننگ ہال میں لے گیا۔ ارج چکھ کر بتاؤ کیسا بنا ہے۔ غازی نے اسے اپنے ہاتھوں سے نوالا، کھلایا۔ بہت مزے کا ہے، لگ ہی نہیں رہا اپنے پہلی بار بنایا ہے۔ آزی نے کھانا بہت مزے کا بنایا تھا کہ وہ تعریف کے بغیر نہ رہ سکی۔ اس کا مطلب میں بہت اچھا شیف بھی ہوں۔ او غازی کھانے کی تعریف سن کر خوش ہو گیا۔ ہارٹ بیٹ میں نے آپ سے بات کرتی تھی۔ جی بتائیں، وہ کل میری ٹریننگ کا پہلا دن ہے۔ غازی میں آپ کو کہیں نہیں جانے دوں گی۔ ارج بات کو سمجھنے کی کوشش کرو، میرا جانا ضروری ہے، یہ میری سالوں کی محنت ہے، بڑی مشکل سے میں اس مقام تک پہنچا ہوں، مجھے مت روکو۔ نہیں، میں آپ کو کہیں نہیں جانے دوں گی، اگر آپ گئے تو میں کبھی آپ سے بات نہیں کروں گی۔ وہ روتے ہوئے وہاں سے چلی گئی۔ سوہان گڑیا کل میری جوائن ہے اور ارج مجھے جانے نہیں دے رہی، مجھے سمجھ نہیں آ رہا میں کیا کروں۔ غازی بھائی آپ پریشان نہ ہو، میں بات کرتی ہوں اس سے۔ سوہان نے اسے تسلی دی۔ کیسی ہو ڈول؟ کوشش کر رہی ہوں ٹھیک رہنے کی، بہت مشکل ہے موم ڈیڈ کے بغیر رہنا۔ میں سمجھ سکتی ہوں، ماما کے گزر جانے کے بعد میں نے بھی خود کو بہت مشکل سے سنبھالا تھا، اللہ تمہیں صبر دے۔ امین۔ سوہان نے اسے دعا دی۔ ڈول غازی بھائی بتا رہے تھے کل ان کی جوائن ہے۔ ہممم، لیکن میں نے غازی کو منع کر دیا ہے۔ ڈول تم ایسا کیسے کر سکتی ہو؟ دوستو، اس ناول بدکار ذات میری کا اگلا پہر سننے کے لیے اس چینل سٹوریز 7 سینٹر کو سبسکرائب کر لے، تاکہ میں جب بھی اس ناول کا اگلا پارٹ اپلوڈ کروں اس کا نوٹیفیکیشن سب سے پہلے آپ کو ملے۔